अस्सलाम वालेकुम, मतीउल्लाह जान MJ TV। यहाँ सुप्रीम कोर्ट में आज जो रौनक लगी है, अभी कुछ ही देर में 5 रुकनी सुप्रीम कोर्ट का बेंच जिसकी सरबराही चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल करेंगे, उस सदारती रेफरेंस के पर समाअत करेगा जिसमें सुप्रीम कोर्ट से मशवरा मांगा है हुकूमत पाकिस्तान ने कि आया आइन के आर्टिकल 63A के तहत जो अरकान असम्बली अपनी जमात को छोड़ के दूसरी जमात के हक़ में ख़ास तौर पर अदम एतमाद की तहरीक के हवाले से वोट डालते हैं, तो क्या उनका वोट शुमार होना चाहिए या नहीं, और अगर शुमार होता है तो क्या वो ताहयात नाअहल होंगे या नहीं। तो ये समाअत अभी कुछ देर में शुरू होगी। और आज के समाअत से पहले एक दिन पहले ही एक मुअज़्ज़ज़ जज जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा ने एक ख़त लिखा है चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल को, और उनसे कहा है कि सुप्रीम कोर्ट की जो रवायात हैं, जो तारीख़ है, उसके मुताबिक जब भी कोई अहम आइनी मसला सुप्रीम कोर्ट में आता है, चाहे सदारती रेफरेंस के ज़रिए या किसी दरख्वास्त के ज़रिए, तो उसमें सीनियर तरीन जो जजेस होते हैं उनको शामिल किया जाता है। जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा ने कहा कि सुप्रीम कोर्ट ने ये जो बेंच बनाया है इसमें जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा ख़ुद जो हैं वो सीनियर तरीन जज हैं चीफ जस्टिस के बाद, मगर उनको ऐसे मामले में शामिल नहीं किया गया। वो ये नहीं कह रहे कि वो इस केस को सुनना चाहते हैं या इसमें शामिल होना चाहते हैं, वो एक असूल की बात कर रहे हैं। दूसरा एतराज़ उन्होंने ये किया कि जो सुप्रीम कोर्ट है उसने सदारती रेफरेंस के आने से पहले ही ये फ़ैसला कर लिया कि उसकी समाअत की जाएगी, और उस हवाले से एक तारीख़ भी मुकर्रर कर दी, और सदारती रेफरेंस जो तारीख़ सुप्रीम कोर्ट ने मुकर्रर की थी उसी तारीख पे सदारती रेफरेंस को दाखिल किया गया सुप्रीम कोर्ट पे। तो जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा ने जो एतराज़ात उठाए हैं उस हवाले से भी आज अपोजिशन जमातों की तरफ से और जो वफाकी हुकूमत हैं उनकी तरफ से भी कोई मौक़िफ़ आने का इम्कान है। मगर इस वक्त सूरत हाल ये है कि तमाम अपोजिशन जमातें जिनको नोटिस जारी किए गए थे उन्होंने अपने वकीलों के ज़रिए कंसाइज स्टेटमेंट्स जमा करा दी हैं, और वफाकी हुकूमत की तरफ से भी आज अटॉर्नी जनरल बैरिस्टर खालिद जावेद जो है आज पहली बार वाज़ेह तौर पे अपना मौक़िफ़ पेश करेंगे, और अटॉर्नी जनरल की तरफ से भी इस रेफरेंस को की सपोर्ट में दलाइल दिए जाएंगे। आज की अहम खबर ये है, डॉन अखबार की मलिक असद की भी खबर है कि वज़ारत कानून को इस सदारती रेफरेंस के दायर करने में बाईपास किया गया है, यानी कि बैरिस्टर फ़रोग़ नसीम जो वज़ीर कानून हैं उनकी वज़ारत की तरफ से एक किस्म का गैर रस्मी तौर पे मीडिया को ये बताया गया है ज़राए के नाम पे कि जो ये रेफरेंस दायर किया गया है, इस रेफरेंस के पीछे सिर्फ़ और सिर्फ अटॉर्नी जनरल बैरिस्टर खालिद जावेद है, और वज़ारत कानून का इसमें कोई रोल नहीं है। और ये रेफरेंस वज़ारत पार्लिमानी अमूर यानी डॉक्टर बाबर अवान जो पार्लिमानी अमूर के वज़ीर हैं उनके ज़रिए ये रेफरेंस जो है हुकूमत से मंजूरी के बाद सुप्रीम कोर्ट में दायर किया गया है। तो आज की ख़ास बात ये है, और 63A का जो शिक है आइन की उसकी तशरीह मांगी जा रही है, और एक किस्म का दबाव बढ़ाया जा रहा है उन मुनहरफ अरकान पे जो अपनी हुक्मरान जमात PTI के वज़ीर आज़म इमरान खान के ख़िलाफ़ अदम एतमाद की तहरीक को सपोर्ट करने का ऐलान कर चुके हैं, और अमली तौर पे हुकूमत अक्सरियत खो चुकी है। तकरीबन 13 या 14 के करीब शोकाज नोटिस भी वज़ीर आज़म इमरान खान की तरफ से बतौर सरबराह हुक्मरान जमात जारी किए जा चुके हैं, और 28 तारीख को इस बात का इम्कान है कि इस पर वोटिंग होगी। 27 मार्च को जो है एक बहुत बड़ा जलसा उसके लिए वज़ीर आज़म इमरान खान ने इस्लामाबाद में कॉल दे रखी है, और आज 24 तारीख को इस समाअत के बाद कल 25 मार्च को कौमी असम्बली का इजलास भी बुलाया गया है, और अभी तक ये मालूम नहीं कि उस इजलास के अंदर जो अदम एतमाद की जो करारदाद है उसको पेश करने की इजाज़त दी जाएगी या नहीं, क्योंकि अदम एतमाद की करारदाद के पेश होने के बाद ही 3 दिन तक इस पे बहस होनी है, और फिर तीसरे दिन के बाद यानी 28 मार्च को और मज़ीद आगे 4 दिन यानी कि 7 दिन के अंदर इस अदम एतमाद की करारदाद के ऊपर वोटिंग हो सकती है। तो आज की सुप्रीम कोर्ट की जो समाअत है इंतहाई अहम है, और एक तासुर ये जा रहा है कि हुकूमत पाकिस्तान ने गैर ज़रूरी तौर पे ये रेफरेंस दायर करके सिर्फ सियासी दबाव बढ़ाने के लिए और गैर यकीनी किसी सूरत हाल पैदा करने के लिए मुनहरफ अरकान के लिए ये रेफरेंस दायर किया है, और जितनी ये समाअत तूल पकड़ेगी या जितनी ताख़ीर से इस मामले का फ़ैसला होगा, जो मुनहरफ अरकान हैं उन पे उतना ही वो गैर यकीनी किसी सूरत हाल का उनको सामना होगा और उन पे दबाव भी होगा। आज के 5 रुकनी बेंच जिसकी सरबराही जस्टिस उमर अता बंदयाल कर रहे हैं, आज की समाअत के बाद इस बात की तवक्को की जा रही है कि सुप्रीम कोर्ट कुछ ऐसे अहकाम देगी कि जिससे कम से कम 25 मार्च को जो कौमी असम्बली में सेशन होना है उसमें करारदाद अदम एतमाद की करारदाद पेश होने के हवाले से कोई
ڈائریکشن ہوگی, کوئی ہدایات ہوں گی, یا پھر اس حوالے سے ضرور ایک کلیئرٹی کی جائے گی, جس کو اٹارنی جنرل نے بھی اس بات کی یقین دہانی کرائی ہے کہ عدم اعتماد کی تحریک میں جب ووٹنگ ہوگی تو اس میں تمام اراکین کے ووٹ شامل کیے جائیں گے, ان کو ووٹ ڈالنے کا حق دیا جائے گا. مگر جو اسپیکر کے اختیارات ہیں, جو کہ کہا جا رہا ہے کہ اسپیکر کہہ رہے ہیں کہ میرے پاس اختیار ہے کہ میں ان ووٹ کو شمار کروں یا نہ کروں, اس حوالے سے ایک ابہام پایا جاتا ہے, اور سپریم کورٹ بھی اسپیکر کے تمام اختیارات میں مداخلت کرنے سے گریزاں نظر آتی ہے. اس وقت مسلم لیگ نون کے احسن اقبال صاحب جو ہے میڈیا سے گفتگو کر رہے ہیں, ان سے بات کرتے ہیں. اور دوسروں کو کرپٹ کہتا ہے, جو خود سب سے بڑا بھگوڑا ہے اور دوسروں کو بھگوڑا کہتا ہے. کیلیفورنیا کی عدالت سے کون بھگوڑا ہے, الیکشن کمیشن سے کون بھگوڑا ہے, اسلام آباد ہائی کورٹ سے کون بھگوڑا ہے, قومی اسمبلی میں تحریک عدم اعتماد سے کون بھگوڑا ہے. ہر میدان میں یہ خود بھاگتا ہے, دوسروں کو بھگوڑا کہتا ہے. اگر ہمت ہے 24 گھنٹے میں یا نہیں تو 72 گھنٹے میں کل کے اجلاس کے بعد تحریک عدم اعتماد پہ ووٹنگ کراؤ, 3 دن کے اندر کراؤ, چونکہ کم سے کم 3 دن کا اس میں آئین میں لکھا ہوا ہے. دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہو جائے گا. یہ کیوں التوا کر رہا ہے؟ التوا کا مطلب ہی ہے کہ یہ ہار چکا ہے, اب یہ پاکستان کے اداروں پہ حملہ آور ہے. دیکھیے سپریم کورٹ کو اس نے اپنے سیاسی جنگ کے اندر جھونک دیا ہے. یہ تحریک عدم اعتماد 172 ووٹ پیدا کرنے کا نام ہے, وہ ہے نہیں. اب یہ چاہتا ہے سپریم کورٹ کے کندھے پہ رکھ کے فائر کرے اور اس کو اپنے مقصد کے لیے استعمال کرے. احسن اقبال کو آپ نے سنا, فواد چودھری, حماد اظہر, وہ بھی تشریف لا چکے ہیں. فواد صاحب, خرید و فروخت ہوتی ہے, کوئی ثبوت ملے آپ کو؟ خرید و فروخت کے خلاف بات نہیں کر رہے, نہیں خرید و فروخت, عمران خان کی مخالفت, ثبوت ملے, بات کرو, کوئی ثبوت ملے. ثبوت کیا, کوئی ثبوت ملے, ثبوت کیا, کوئی پیسوں کے, کوئی نوٹوں کے. یہ مدر ٹریسا جو وہاں جا کے بیٹھ گئی ہے, نہیں کوئی ثبوت ہے آپ میں, لیکن آپ مجھے بتائیں آپ اس کے حق میں کوئی گرفتار کیے ہیں آپ نے؟ کوئی نوٹوں کی گڈیاں برآمد کی ہے, نوٹوں کی گڈیاں کوئی برآمد کی ہے آپ نے؟ آپ نے اغوا نہیں کر لیا کن کو؟ عمران خان نے سرکایا سرپرائز تو پھر وہ ہوتا ہے نا جو آخری دن نکلے. نہیں کوئی ثبوت ملے, پہلے تھوڑے بتانا, غائب ہو گئے تھے اسی طرح تو نہیں ہوئے, پہلے تھوڑا بتانا. کوئی ثبوت ملے دلالی تو یہ ہے کہ چودھری صاحب کوئی نوٹوں کی گڈیاں برآمد ہوئی ہیں, کوئی سب کچھ کسی کو گرفتار کیا ہے گڈیوں کے نوٹوں کی, ویٹ کر لینا. حکومت کہتی ہے اگر عمران خان کی حکومت بچ جاتی ہے, فواد صاحب حکومت کہتی ہے ہارس ٹریڈنگ ہوتی ہے, خرید و فروخت ہوتی ہے, اگر عمران خان کی حکومت بچ جاتی ہے تو آپ آئین میں ترمیم کرائیں گے کہ تحریک عدم اعتماد کی شکل ختم کر دی جائے؟ نہیں دیکھیں, بات یہ ہے کہ تحریک عدم اعتماد آیا یہ درست ہے کہ جو پارٹی میں لوگ آتے ہیں وہ اپنی وفاداریاں اس طرح سے تبدیل کریں کہ جس سے کہ جمہوریت کو بھی, پولیٹیکل پارٹیز کو بھی نقصان پہنچا ہوتا ہے. اور وہ پارٹیز جنہوں نے کہ ماضی میں یہی کیا ہے, جو کہ چھانگا مانگا لوگوں کو لے کے گئے ہیں, جو سوات لے کے گئے ہیں, جو مری لے کے گئے ہیں, آج وہی لوگ جو ہے دوبارہ میدان میں آ گئے ہیں. اور اس میدان میں جہاں پہ کہ وہ لوگوں کے ضمیر خریدنے کی کوشش کر رہے ہیں, اور ایک غیر سیاسی کس میں جولائی 2018 اسی آپ کی اپنی پارٹی میں اتنے نوٹیں, اپنی پارٹی کے نوٹوں کے بارے میں نہیں, میں اس میں آپ کو بتاتا ہوں کہ میں جواب آپ کو دوں گا. وہ یہ ہے کہ جو پاکستان تحریک انصاف نے کسی ایک کو, باوجود اس کے کہ ہماری 4 5 6 حکومتیں, ہم نے نہ حکومتی وسائل استعمال کر کے لوگوں کو کی وفاداریوں کو خریدا, اور نہ ہم نے 2018 میں جس طرح میں نے آپ کو کہا جو آزاد ممبران جو کہ اس وقت الیکٹ ہوئے تھے ان کو 3 دن کے اندر کسی نہ کسی پولیٹیکل پارٹی کا انتخاب کرنا ہوتا ہے, وہ انہوں نے کیا. اس میں ظاہر ہے کہ جو بھی آزاد امیدوار تھے ان کو ہم بالکل لائے, بالکل لائے. سینیٹ الیکشن میں کیا ہوا تھا صادق سنجانی صاحب کے؟ دیکھیں اس وقت ان کے ضمیر سر جاگ گئے تھے. یہ چاہیے تھا, ویری گڈ کوشچن, یہ تو چاہیے تھا. یہ جتنے بھی آج بیٹھے ہوئے ہیں یہ سوداگر ضمیروں کے, ان کو چاہیے تھا کہ اپنی پارٹی کی صفوں میں ان کو وہ کرتے, پوائنٹ آؤٹ کرتے اور ان کے خلاف ایکشن لیتے. آپ نے قبول کیوں کیا؟ تحریک انصاف نے تو 20 ممبران انہوں نے اپنی پارٹی میں کے پی کے سینیٹ الیکشن میں جنہوں نے پیسے لیے تھے ان کو پارٹی سے باہر کر. سب قبول کیوں کیا آپ کی پارٹی نے؟ 62
वो हमारा कैंडिडेट नहीं था कोई भी। नहीं, आपकी पार्टी ने कबूल क्यों किया ऐसे लोट को? किस चीज को? सेनेट के इलेक्शन में। सेनेट के इलेक्शन में हमारी तरफ कोई भी शामिल नहीं हुआ। संजरानी साहब की जो वोट पड़ी है आप लोगों ने नहीं खरीदी? नहीं, बिल्कुल नहीं खरीदे, हमने बिल्कुल नहीं खरीदे। हम उसमें मेजोरिटी की। तो अभी क्या सबूत है आपके पास? अभी सबूत ये है कि आपको नजर आ रहा है कि उनको ले जाया गया। बच जाती है। जी, जी, जी। आप कहते हैं कि आर्टिकल 63A के तहत इतलाक होगा, हार्स ट्रेडिंग हो रही है, खरीदो फरोख्त हो रही है, तो आप तहरीक अदम एतमाद की शिक आइन से खत्म करा देंगे? नहीं, देखिए, अदम एतमाद की शिक तो हम नहीं ख़त्म कराएंगे, वो तो कानूनी एक आइन में एक चीज़ है। हाँ, इसकी तशरीह ज़रूरत है। इस वक्त जो इधर डिस्कस हो रहा है, जिसकी अदालत वो फैसला करेगी 63A की इंटरप्रटेशन, क्या उसको लाइफ टाइम की डिस्क्वालिफिकेशन है या उसकी एक इलेक्शन की इलेक्शन। सर, गाली गलौज पे क्या कहना चाहेंगे? आजकल सियासत में गाली गलौज चल रही है। सियासत में गाली गलौज इतनी से ज़्यादा जो ज़मीन खरीदे जाते हैं ना